बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, वाजिद बावा अपने यूट्यूब चैनल वाजिद बावा एडवोकेट, फेसबुक पेज वाजिद बावा के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आप जहाँ कहीं भी रहें, देश में या परदेश में, अल्लाह मियाँ आपको महफूज रखे, खुश खुरम रखे, आप पे ढेरों रहमतें बरकतें नाज़िल। आज 22 रमज़ानुल मुबारक है और रमज़ानुल मुबारक अपने इख्तिताम को है, बरकतों वाला महीना। नाज़रीन, हम हमेशा कानून की और कानून की पासदारी की बात करते हैं, आइन की अलमबरदारी की बात करते हैं, रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं। नाज़रीन, कोई भी मुआहदा, कोई भी ट्रांजैक्शन, कोई भी एक्टिविटी हो, उसमें जब उसको तहरीर किया जाता है, रिड्यूस इनटू राइटिंग किया जाता है, उसके फैक्ट्स, उसकी शराइत, रूल्स एंड रेगुलेशन या उसके रिलेटेड कोई भी एक्सेप्टेंस, प्रपोजल, उस पर कोई कंसिडरेशन, कोई भी चीज़, वो हम जो कानून हमें कहता है, बताता है कि आपने उसको स्टैम्प पेपर पे लिखना है, ताकि वो मुआहदा, वो एग्रीमेंट आपका कानून की नज़र में वैलिड हो। और बेशुमार मुआहदे ऐसे भी होते हैं जो हमें रजिस्टर्ड भी करवाने पड़ते हैं। अब जो स्टैम्प पेपर है, मैं बात आज करना चाह रहा हूँ स्टैम्प पेपर के हवाले से, कि स्टैम्प पेपर जो है पहले खजाना ब्रांच से मिलता था, मैनुअल मिलता था, और उसमें फिर तब्दीलियाँ आई, चेंजेस आई। 2016 में ऑनलाइन पोर्टल बना और ऑनलाइन स्टाम्प जारी होना शुरू हो गया, बैंक ऑफ पंजाब से मिलना शुरू हो गया। इसकी क्या वजूहात थी, क्या मामला थे, क्या सूरत थी, वो ज़ाहिर बात है आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं कि उसमें बेशुमार जाली स्टैम्प पेपर बैकडेटेड जारी हो जाते थे, जिसकी वजह से लोगों के राइट। लेकिन अब फिर एक बहुत बड़ी तब्दीली हुई है और 9 मार्च 2026 को एक नोटिफिकेशन जारी हो गया, और इस नोटिफिकेशन में बात ये की जा रही है, मामला ये किया जा रहा है कि अब स्टैम्प पेपर जो है वो डिजिटलाइज कर दिया गया। मजीद उसको, उसमें जो है ना, इम्प्रूवमेंट्स कर दी गई हैं, और उसमें इम्प्रूवमेंट सबसे बड़ी ये की गई है कि उसमें अब ये स्टैम्प पेपर आप घर बैठे भी जारी करवा सकते हैं। आप चाहें तो आप, इसमें सबसे बड़ा फ़ायदा गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को है कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने नंबर ऑफ स्टैम्प पेपर्स इसमें सेव कर लेने, और अरबों रुपए की जो स्टेशनरी है उससे पंजाब गवर्नमेंट को बचत होनी है। अब इसमें तरीका क्या है, जब ये स्टैम्प पेपर आप निकालेंगे, क्योंकि घर बैठ के अब आप निकाल सकते हैं, तो इसके हवाले से एक नोटिफिकेशन 9 मार्च को जारी जो हुआ है, उसके हवाले से मैं आपको बताता हूँ। लेकिन उससे पहले कि आगे बढ़े, आपसे दरख्वास्त है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल बटन को ऑन कर दें, कमेंट लाजमी करें, और अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो इसको शेयर भी कर दें। वाजिद बावा फेसबुक पेज, उसे भी प्लीज़ आप फॉलो करें। अब इसमें सबसे अहम चीज़ ये की गई है कि आपने घर बैठ के स्टाम्प पेपर जो निकलवाना है, उसके लिए एक वेबसाइट दी गई है, उसका लिंक मैं अपनी डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, ताकि आप उसको भी देखें। और इसके हवाले से मैं अभी यहाँ बता दूं कि एक मॉक एक्सरसाइज करके भी आपको इसकी डेमोन्स्ट्रेशन एक वीडियो में मैं आने वाले दिनों में दूंगा, ताकि आपको पता चल सके, आप फेमिलियर हो सके। सबसे पहले तो आपने एक दरख्वास्त देनी है ऑनलाइन इस पोर्टल पे। जब आप दरख्वास्त देंगे तो उसमें अपने तमाम क्वाइफ, तमाम पार्टीज के क्वाइफ डालेंगे, और फिर क्वाइफ डालने के बाद आप अपनी, जो आपको कहा जाएगा कि आप, इस हवाले से एक कोड जनरेट होगा, और उस कोड के बरक्स आप अपनी जो फीस है, क्योंकि यहाँ मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं कि जो 500 से जायद मालियत के स्टैम्प पेपर्स हैं, वो उनमें ये तब्दीली आई है। जो 500 से जायद मालियत के स्टैम्प पेपर हैं, उनके क्या फ़ायदे हैं और क्या कंसिक्वेंसेस हैं, क्या इन्फ्लुएंसेस, वो मैं आगे चल के बताऊंगा। आप फीस जमा करवाएंगे और ये वन टाइम OTP जारी होगा। अभी ये OTP वाली भी इम्प्रूवमेंट पिछले चंद माह में की गई है कि कोई भी स्टैम्प पेपर आपने निकलवाना है तो आप OTP के पार्टी ए है और पार्टी बी है, पार्टी ए खुद ही पार्टी बी का ID कार्ड यूज करके तो वो स्टाम्प निकलवा लेती थी। लेकिन अब क्या होगा, आप जैसे ही पार्टी बी का ID कार्ड नंबर डालेंगे, एक OTP जनरेट होगा और पार्टी बी के मोबाइल नंबर पे चला जाएगा। वो मोबाइल आपके इल्म में होगा यकीनन, लेकिन वो OTP अगर आपको चाहिए तो आपको पार्टी बी से रब्ता करना पड़ेगा। तो इससे भी बहुत कमी आई है
جال سازی میں، فراڈ میں. تو یہاں پہ ون ٹائم OTP جاری ہوگا. اس کے بعد آپ اپنے جو یہ اسٹیمپ پیپر ہے کہیں بھی بیٹھے، کسی ٹائم بھی بیٹھے، جہاں آپ چاہیں آپ اس کو وائٹ پیپر پہ پرنٹ کر سکتے ہیں. کیونکہ پہلے جو بینک آف پنجاب سے آپ کو اسٹیمپ پیپر ملتے تھے وہ اس پہ وہ پرنٹڈ اسٹیمپ پیپر تھے، اس پہ سیکیورٹی کوڈز تھے، اس پہ ان کی ایک اپنا مخصوص اس پیپر میں امبوز کیے ہوئے اس میں انہوں نے نشانات ثبت کیے ہوئے تھے جس سے آئیڈینٹیفائی ہوتا تھا کہ گورنمنٹ آف پنجاب کا اسٹیمپ پیپر ہے. اب اس کے فائدے کیا ہوں گے آپ کو؟ سب سے بڑا فائدہ جو ہے، سب سے بڑا، کہ یہ نظام ڈیجیٹلائز ہو جائے گا. جب ڈیجیٹلائز ہوگا اس کو ایک QR کوڈ دیا جائے گا، اور جب QR کوڈ اس پہ لگے گا تو QR کوڈ آپ کو جال سازی سے بچائے گا، فراڈ سے بچائے گا. اور ایسا یہ ہوگا ہی نہیں کہ اس چیز کی اسٹیبلش ہو جائے گا، کوئی بندہ یہ نہیں کہے گا کہ یہ میری اجازت کے بغیر اسٹیمپ پیپر نکلا ہے. کیونکہ جب OTP وہ بندہ اس میں دے دے گا، وہ کوڈ اس میں دے دے گا، تو اس کے بعد جال سازی کے جو تمام معاملات ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. اور ڈیجیٹلائز کسی وقت بھی آپ ڈیٹا ریٹریو کر سکتے ہیں، اس کو ویریفائی کر سکتے ہیں ویب سائٹ پہ جا کے آن لائن. اس کے بعد جو صورتحال بنے گی کہ اب 24 گھنٹے آپ اسٹامپ پیپر جاری کروا سکتے ہیں. آپ گھر بیٹھے اپنا اسٹامپ پیپر کسی طرح بھی، کسی اینگل سے بھی، اور آپ اس کو ڈاؤن. سب سے اہم بات یہ کہ آپ کا قیمتی وقت بچے گا. اور جب آپ کا قیمتی وقت بچے گا تو کہتے ہیں کہ ٹائم از منی، وقت ہی پیسہ ہے. وقت اگر آپ ضائع کر دیتے ہیں، کیونکہ لمبی لمبی قطاریں اور بار بار بینک آف پنجاب میں جانا اور آنا، اور کبھی اسٹامپ نہ ملنا، کبھی لنک ڈاؤن ہونا، تو اب آپ اراؤنڈ دی کلاک جب چاہیں گے تو اسٹامپ پیپر اپنا نکال سکیں گے. یہ بہت بڑی بات ہے، اور بڑی، یہ کہہ لیں کہ پنجاب گورنمنٹ کی یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. کیونکہ ڈے بائی ڈے اس حوالے سے، پراپرٹی کے حوالے سے، اور جو ای اسٹیمنگ سسٹم ہے اس کے حوالے سے ڈے بائی ڈے امپروومنٹس آ رہی. لینڈ ریونیو ریکارڈ جو ہے، کیونکہ پیلرا پنجاب لینڈ ریونیو اتھارٹی نے بے شمار نوٹیفیکیشن، بے شمار چینجز اوور دی ٹائم پہ کچھ عرصے میں ہی کی ہیں، جس سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سکروٹنی ٹائٹ ہوئی ہے. کہ کسی بھی ٹرانزیکشن کو اگر دیکھا جائے تو اس میں اب یہ ہوگا کہ اگر کوئی بھی شخص کو پرانا اسٹیمپ پیپر 500 سے زائد مالیت کا لے کے آ جاتا ہے تو وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا، بیک ڈیٹڈ نہیں ہوگا، آپ ایکسیپٹ کر سکیں گے. اور دوسری طرف سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ اب اس نئے نظام کو امپلیمنٹ کرنے میں جب بھی کوئی نئی چیز آتی ہے، دیر نمبر آف پیچیدگیز، کہ کمپلیکسٹیز اس میں بے شمار آتی ہیں، لوپ ہولز بھی آتے ہیں. لیکن اوور دا ٹائم پیریڈ جب پائلٹ پروجیکٹ چلتے ہیں تو اس میں منیمائز کر دیا ہے پنجاب گورنمنٹ نے. لیکن اگر اسٹل بھی اگر کوئی آئے، کوئی اینڈ یوزر اس کی فیملیرٹی چاہ رہا ہو، تو اس حوالے سے تھوڑا سا ٹائم پیریڈ لگے گا. لیکن امید یہی ہے کہ اس کے آنے سے جو نظام ہے مزید اسکروڈ اپ ہوگا، اور فراڈ کا جو احتمال ہے، جو فراڈ اور جیل سازی ہوتی ہے بے شمار ٹرانزیکشن میں، کیونکہ کوئی بھی ٹرانزیکشن اسٹامپ ڈیوٹی پے کیے بغیر، اسٹامپ پیپر کے بغیر کیری آؤٹ نہیں کی جاتی. قانون اس چیز کی پروویژن دیتا ہے کہ آپ اسٹامپ ڈیوٹی پے کریں اور اس ٹرانزیکشن کو لیگلائز کریں. گو کہ معاہدہ جات تو زبانی بھی ہو جاتے ہیں، لیکن جب معاہدے کو تحریر کر لیا جاتا ہے تو ایک ایویڈنس بن جاتی ہے، ایک شہادت بن جاتی ہے. تو اب اس کے ہونے سے اب جو صورتحال بنے گی کہ ویریفیکیشن بہت آسان ہو جائے گی. تو میں امید کرتا ہوں کہ اب آنے والے وقت میں جتنے بھی اب اس ٹائم جتنے بھی اسٹیمپ پیپر 9 مارچ 2026 کے بعد نکلے ہیں تو وہ اسی صورتحال میں نکلے ہیں. اور اس میں امید یہی ہے کہ اب نمبر آف کیسز جو ہم کہتے ہیں وہ ٹائم پیریڈ بن جاتے ہیں وہ بھی کم ہو جائیں گے. کیونکہ کوئی بھی پارٹی ڈینائل میں نہیں جائے گی، کوئی بھی انکار نہیں کر سکے گا جی یہ اسٹامپ پیپر میری مرضی تو بغیر نکلے. امید کرتا ہوں کہ اس حوالے سے آپ کو یہ کلیئرٹی پیدا ہوگی کہ اب اسٹامپ پیپر آپ گھر بیٹھ کے اراؤنڈ دی کلاک نکلوا سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. کوئی کوئری، کوئی کوشچن ہو تو آپ میرے واٹس ایپ نمبر پہ مجھے اپنی کوئری بھیج سکتے ہیں، کمنٹ کر سکتے ہیں. اللہ نے کے بعد